हालेलुया, प्रेज गॉड। खुदावंद यीशु मसीह के पवित्र और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। जय मसीह की एंड शालोम एवरीवन। मैं गॉस्पल वर्शिपर नेहा आर्या यूनस आज आप सबके साथ लाइव सेशन के लिए मौजूद हूँ। फॉर दिस आई वुड लाइक टू फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक जीसस क्राइस्ट एंड देन आई वुड लाइक टू थैंक पंजाबी क्रिश्चियन चैनल, जिन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मैं आज आपके साथ खुदावंद के पाक कलाम में से कुछ बातों को शेयर कर सकूं। I would like to tell you all that I am not a pastor, I'm not a religious leader, I'm a gospel worshipper and I'm an evangelist। और मेरी सादा तालीम में से जो भी मैंने सीखा है उनमें से कुछ बातें ऐसी थी जिनसे मुझे काफ़ी बरकत मिली और मैं चाहती थी कि मैं आपसे वो बातों को आज शेयर करूं। मेरी ये प्रार्थना है कि खुदावंद हमारे दिलों की मट्टी को नरम करे ताकि पाक कलाम का जो बीज आज हमारे दिलों में बोया जाए वो हमारी जिंदगियों में 100 गुना फल लाए। आई प्रे टू गॉड दैट पवित्र आत्मा हमें थ्रू आउट द सेशन लीड करे एंड गाइड करे ताकि हम खुदावंद की सिखाई हुई बातों से बरकत हासिल कर सकें। हालेलुया। हम लाइव सेशन की शुरुआत करेंगे गीत से, रूहे पाक नाल अज पर जावां। हालेलुया जीसस। रूहे पाक नाल अज पर जावां, यसू जी मैनू मसा करो। रूहे पाक नाल अज पर जावां, यसू जी मैनू मसा करो। रूहे पाक नाल अज पर जावां, यसू जी मैनू मसा करो। करा सना तेरी नचे नचे गावा, करा सना तेरी नचे नचे गावा। यसू जी मैनू मसा करो। रूहे पाक नाल अज पर जावा, यसू जी मैनू मसा करो। राह दे लई जोती मेरे पैरां ली चराग तू, छड्डदा ना कल्ला कदे रहिंदा सदा नाल तू। राह दे लई जोती मेरे पैरां ली चराग तू, छड्डदा ना कल्ला कदे रहिंदा सदा नाल तू। तू ए जिंदगी मैं जिंदगी नू पावां, यसू जी मैनू मसा करो। तू ए जिंदगी मैं जिंदगी नू पावां, यसू जी मैनू मसा करो। पाकरू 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 पाकरू। हो यस्सू कर दे फजल मेरे ते अज मैं हो चावां, यस्सू कर दे फजल मेरे ते अज मैं हो चावां। पाप दे वस्त्र लाके तेरे रूह दे वस्त्र पावा, पाप दे वस्त्र लाके तेरे रूह दे वस्त्र पावा। पाप दे वस्त्र लाके तेरे रूह दे वस्त्र पावा, पाप दे वस्त्र लाके तेरे रूह दे वस्त्र पावा। तू ए जिंदगी मैं जिंदगी नू पावां, यसू जी मैनू मसा करो। तू ए जिंदगी मैं जिंदगी नू पावां, यसू जी मैनू मसा करो। पाकरू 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 पाकरू। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। ओ बराया तारा साहिंदाली तारा साली तते राहे बारा सातीली का राय समाहतली ततेरे सो रामेंदारी ततलिया तारा साहिंदली ततरे सबेरी तती बहता रमेंदारी stati labari tataria tataro samahatili tataresti ramehetali tatoroshti tira mahati te kanasali bari tatira handali pahati tirosto mahatiti ramengadare stali babari tira samashte tir koro samadhi tira bahataliya tare tatar santro। ऐ जिंदा आसमानी पिता फतमंद जलाली बाप जिंदा यीशु नासरी जी, हम दिल की गहराइयों से आपको पुकारते हैं मेरे मसीहा। ऐ खुदावंद आसमानी बाप, हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आपने हमें ये मौका अता फरमाया ताकि खुदावंद आसमानी बाप यीशु नासरी जी आपके नाम को जलाल दे सकें। ऐ प्रभु यीशु नासरी जी, आपके नाम की महिमा हो, आपके नाम की स्तुति हो, आपके नाम की आराधना हो। ऐ जिंदा यीशु नासरी जी, आपके नाम को जलाल मिले खुदावंद खुदा। आसमानी बाप, आपका फजल हमारे लिए काफी है। ओ प्रभु यीशु नासरी जी, आज
हर एक जान खुदावंद खुदा, हर एक निगाह खुदावंद खुदा, हर एक पर्सन जो इस लाइव सेशन को देखता है खुदावंद आसमानी बाप खुदावंद यीशु नासी जिसे आपके खुदावंद खुदा पवित्र लहू में छुपाती हूँ। आए खुदावंद आसमान बाप यीशु नासी जिस लाइव सेशन में खुदावंद खुदा आप हमें लीड करो, गाइड करो खुदावंद, ताकि पाक कलाम की जो भी बातें हम सीखें सुने खुदावंद खुदा आसमान बाप यीशु नासी जी वो हमारी जिंदगियों पर नक्श हो और हमारी जिंदगियों में 100 गुना फल लाएं। आए खुदावंद आसमान बाप इस लाइव सेशन को खुदावंद खुदा आसमान बाप यीशु नासी जी आप बाईस से बरकत बनाओ खुदावंद आसमान बाप यीशु नासरी जी खुदावंद, ताकि खुदावंद खुदा जो भी इसमें से सीखा जाए खुदावंद खुदा वो जिंदगियों में गवाही बने। आए खुदावंद आसमानी बाप जो भी लोग खुदावंद खुदा इस लाइव सेशन को देखें खुदावंद खुदा वो इससे बरकत पाएं। प्रभु यीशु नासरी जी मैं खुदावंद आसमानी बाप करंट सिचुएशन ऑफ कोरोना वायरस को खुदावंद आपके हैंड ओवर करती हूँ। आसमानी बाप इस वबा से खुदावंद खुदा तमाम दुनिया को खुदावंद आप निजात दिलाएं, क्योंकि खुदावंद आप निजात दहिंदा है। आए खुदावंद आप शाफी हैं। आसमानी बाप खुदावंद खुदा आसमान बाप यीशु नासरी जी आप सब कुछ करने की कुदरत रखते हैं। जिंदा आसमानी पिता सारा जलाल आपको मिले खुदावंद आसमानी बाप खुदावंद यीशु नासरी जी सब कुछ मांग लेते हैं आपके जिंदा और जलाली यीशु नाम में, आमीन। हम पवित्र बाइबल में से पढ़ेंगे सेकंड क्रॉनिकल्स चैप्टर 7 वर्स 14 में यूं लिखा है, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकसार बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के तालिब हों और अपनी बुरी राहों से फिरें, तो मैं आसमान पर से सुनकर उनका गुनाह माफ करूंगा और उनके मुल्क को बहाल करूंगा। आमीन। सो इस चैप्टर में यूं लिखा है कि खुदावंद जो है जब लोग खुदा से माफी मांगते हैं, अपनी बुरी राहों से फिरते हैं, तो तब खुदावंद उन्हें माफ करता है और उनको बहाल करता है। आज हम देखते हैं कि दुनिया का हर एक मुल्क, चाहे वो तरक्की याफ्ता मुल्क है या तरक्की पजीर मुल्क है, सबके सब इस कोरोना वायरस के शिकंजे में है, सबके सब इस कोरोना वायरस से परेशान हैं। अगर हम देखें ये वबा तब आती है जब इंसान नाफरमानी करता है, तब वबा आती है। और खुदावंद जो है वबा को भेजता है बिकॉज नाफरमानी जो है ना वो खुदा के गजब को नाजिल करती है। तो हमें खुदावंद से नाफरमान नहीं होना चाहिए। और क्योंकि नाफरमानी इस दुनिया में इतनी बढ़ गई थी कि खुदावंद का ये गजब नाजिल हुआ है कोरोना वायरस की शक्ल में, बट फिर भी पाक कलाम हमें सिखाता है कि हमें डरना नहीं है, क्योंकि खुदा ने हमें डर का आत्मा नहीं दिया। उसने कहा ना मैं तुम्हें छोड़ूंगा और ना मैं कभी तुम्हें त्यागूंगा। तो वो बस इस कोरोना वायरस से हमें सीखना चाहिए, डर के बजाय हमें इस चीज से सीख हासिल करनी चाहिए कि हम कैसे खुदा से अपने गुनाहों की माफी मांग सकते हैं, हम कैसे खुदा के गजब को ठंडा कर सकते हैं, कैसे हम खुदा के से माफी मांगकर खुदा की इस गजब इलाही से बच सकते हैं। तो हमें उसके ऊपर ध्यान देना चाहिए, बिकॉज ये कोरोना वायरस जो है ये हमें रास्त पर लाने के लिए आया है, यानी कि रास्ते के राह पर लाने के लिए आया है, ताकि हमें तौबा तक हमारी नौबत पहुंचे। क्योंकि खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता, वो चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे। सो दिस इज काइंड ऑफ वार्निंग फॉर अस सो दैट वी कैन गो टूवर्ड्स द लॉर्ड। हम खुदा की तरफ रजू करें, अपने गुनाहों की माफी मांगे और उसके साथ चलें। और ना सिर्फ हम बल्कि हम पे ये फर्ज भी है कि हम औरों को भी ताकीद करें और उन्हें सिखाएं, उन्हें खुदावंद के बारे में बताएं और रूहों को बचाएं, क्योंकि हम पे ये फर्ज है। फर्ज कैसे है वो मैं आपको अभी बताती हूँ। बुक ऑफ मैथ्यू उनका 28 बाब उसके एंड में जब खुदावंद यीशु आसमान पर उठाए जाने वाले थे, उनके लास्ट अल्फाज जो थे वो अपने शागिर्दों से ये थे कि बस तुम जाकर कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूह कुद्दस के नाम से बपतिस्मा दो और उनको ये तालीम दो कि उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया, और देखो मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूं। आमीन। सो यहां पर जीसस ने हमें 4 बातें सिखाई हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ये कि तुम जाओ और कौमों को शागिर्द बनाओ,
which means that ہم پہ فرض ہے کہ ہم جا کر لوگوں کو خداوند کے بارے میں تعلیم دیں. It's our duty that we should go and reach out to people and خداوند کے بارے میں لوگوں کو بتائیں تاکہ اوروں کی بھی توبہ تک نوبت پہنچے. اس کرونا وائرس میں بھلے ہی ہم اپنے گھروں میں ہیں بٹ وی ہیو میڈیا اویلیبل, وی ہیو سورسز جس سے ہم پیپل کو ریچ کر سکتے ہیں اور لوگوں کو بھی بچا سکتے ہیں تاکہ سب کی توبہ تک نوبت پہنچے. پر جتنی روحیں ہم بچا سکتے ہیں اتنا تو ہم کام کر ہی سکتے ہیں, سب نہیں تو کچھ نہ کچھ جتنا توڑا ہمیں دیا گیا اس کے اکارڈنگ. سو ہمیں فرض ہے کہ ہم جا کر قوموں کو شاگرد بنائیں. دوسرا یہ کہ انہیں باپ, بیٹے اور روح القدس کے نام پر بپتسمہ دو. بیپٹزم از ویری امپورٹنٹ. بیپٹزم اکثر لوگ مجھے فون کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ سسٹر ہمارے لیے دعا کریں, خدا تو ہماری سنتا ہی نہیں ہے. سو یہ چیز کافی نراش کرنے والی بات ہوتی ہے جب اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے آپ دعا کریں. پاسٹرز کو کہتے ہیں یا اور گاسپل ورشپرز کو اکثر لوگوں کا فون آتا ہے اور یہ بات کہی جاتی ہے کہ آپ ہمارے لیے دعا کریں, خداوند ہماری سنتا نہیں ہے. بھئی خداوند ہماری کیوں نہیں سنتا؟ جب خداوند یسوع مسیح نے جان دی اور ہیکل کا پردہ چاک ہو گیا تو پھر اس نے ہمیں بھی یہ اختیار دیا ایز اے نارمل پرسن کہ ہم بھی خداوند کی راہ پر چل سکیں, ہم بھی خداوند کے ساتھ رشتہ بنا سکیں, ہم بھی خداوند کے ساتھ اس طور سے چل سکیں جیسے پاسٹرز چلتے ہیں, جیسے ورشپرز چلتے ہیں, جیسے لیڈرز چلتے ہیں, جیسے بشپس چلتے ہیں. ہمیں بھی خداوند نے یہ اعزاز عطا فرمایا ہے, ہمیں بھی یہ چیز جو ہے ہمیں الاؤڈ ہے, ہم بھی کر سکتے ہیں. بس اس سے پہلے یہ چیزیں جو ہیں جو خداوند بھی تو ہم سے کچھ چاہتا ہے, ہمیں خداوند کی بات ماننی ہے, ان چیزوں پر ہم نے عمل کرنا. جب ہم یہ چیز کریں گے تو خداوند جو ہے وہ بھی ہمارے ساتھ ہمیشہ تک رہے گا اور ہم اس کے بیٹے بیٹیاں کہلائیں گے. سو بیپٹزم کرانا از ویری امپورٹنٹ. بیپٹزم میں یہ ہے کہ ہم اپنے پرانی زندگی کو ختم کریں, توبہ کریں اور خداوند کی راہ پہ چلیں, اپنے گناہوں کا اقرار کریں تاکہ خداوند کا غضب جو ہے وہ ہم پر سے ٹلے, خداوند ہماری زندگیوں میں اچھے اور بہتر کام کرے, ہماری زندگیوں کو برکت کا باعث بنائے. اس کے لیے بیپٹزم بہت ضروری ہے تاکہ کتاب حیات میں ہمارا نام درج ہو اور ہم جو ہیں اٹرنل لائف کے وارث بن سکیں. اور ان کے بعد پاک کلام میں لکھا ہے اور ان کو یہ تعلیم دو کہ سب باتوں پر عمل کریں جن کا میں نے ان کو حکم دیا ہے. تو جب ہم خداوند کی ساری باتوں پر عمل کریں گے تو پھر وہ ہماری دعا کیوں نہیں سنے گا؟ جب ہم ایک اوبیڈینٹ چائلڈ کی طرح, وی آر چلڈرن آف گاڈ, سو if your child is obedient to you, اگر آپ کا بچہ آپ کی بات مانتا ہے, آپ اسے جو کہتے ہو وہ اس کو سنتا ہے, آپ کے اوبیڈینٹ ہے, تو آپ خوش ہوتے ہو, آپ اس کی باتیں مانتے ہو, آپ اس کو جو گفٹس اسے چاہیے یا جو چیز وہ آپ سے لینا چاہتا ہے آپ اس کو دیتے ہو, یو اپریشیٹ ہم, یو گیو ہم دا ٹریٹ, یو نو. سو آف کورس جب آپ اپنے روحانی پتا کی, اپنے آسمانی پتا کی بات مانیں گے تو پھر وہ کیوں آپ کی دعائیں نہیں سنے گا؟ وہ آپ کی دعاؤں کو بھی ضرور سنے گا. میرا کہنے کا یہ مطلب نہیں کہ آپ پاسٹر سے پریئرز ہی نہ کروائیں, یا بھی آپ اپوسل سے پریئرز ہی نہ کروائیں, یا آپ کسی اور سے پریئرز ہی نہ کروائیں, بے شک کروائیں, پر اپنے ایمان کو بھی مضبوط رکھیں اور یہ جانیں کہ خداوند جو ہے وہ ہر جگہ موجود ہے. آج کل جیسی سچویشن بنی ہوئی ہے ہم چرچز میں نہیں جا سکتے, سو وی کین ناٹ گو ٹو دا پاسٹرز, وی کین ناٹ گو ٹو دا چرچز, وی کین ناٹ اٹینڈ دا کانگریگیشنز, بٹ واٹ وی کین ڈو از ان سائڈ آور ہاؤسز, ہم اپنی کوٹھڑی میں جائیں, دروازہ بند کریں اور خداوند کے ساتھ 1-to-1 ٹائم اسپینڈ کریں, اپنا دل کا حال خداوند کے سامنے کھول دیں, تو وہ ہماری دعاؤں کو ضرور سنے گا اور ہماری عرضیوں کا, ہماری دعاؤں کا, ہماری منتوں کا, ہماری التجاؤں کا, ہماری منتوں کا وہ جواب ہمیں ضرور دے گا. ہاللویا, آمین. اسی بات پہ مجھے ایک اور میریکل یاد آیا جو کہ ایلیا نبی نے کیا تھا ماؤنٹ کیرمل پر, کرمل کی پہاڑی پر, جب وہ احاب بادشاہ یعنی کہ اخیب بادشاہ کے ساتھ تھا. تو اس نے کہا کہ ہم مذبح بناتے ہیں, لیٹس میک این آلٹر, 2 مذبے بناتے ہیں اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جس کا خدا سچا ہوگا اس مذبے پر
आग नाजिल होगी आसमान से और खुदावंद जो है वो कुर्बानी को कबूल करेगा, और जिस कुर्बानी को खुदावंद कबूल करेगा वो ही सच्चा खुदा होगा। जो कुर्बानी कबूल होगी या मेरी होगी, एलिया की, या फिर तुम्हारी होगी। सो वो उनको कहता है कि जाओ, जाकर 450 प्रॉफिट्स को इकट्ठा करो और इजराइल के लोगों को भी लेकर आओ, और 400 पीपल जो जेजबेल के टेबल पे खाते हैं उन्हें भी इकट्ठा करो और सबको लेकर आओ, और आज हम देखते हैं कि कौन खुदा सच्चा है। हमें अक्सर ये देखा जाता है, जो लोग, मैं इस टॉपिक पे बात कर रही हूँ जहां पे लोग कहते हैं कि हमारी दुआ सुनी नहीं जाती, तो मैं उस टॉपिक के को रिलेटेड बात कर रही हूँ कि दुआ सुनने के लिए हमें, जैसे एलिया नबी ने क्या किया इन 1 Kings chapter 18 इज ऑल बेस्ड ऑन दिस स्टोरी, जो कि मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। एलिया नबी जिन्होंने मज़बा तैयार किया और अय्यूब बादशाह के साथ मिलकर, और कहा कि मीन्स तुम भी अपने कुर्बानी चढ़ाओ और मैं भी अपनी कुर्बानी चढ़ाता हूँ, और जो खुदा सच्चा होगा वो कुर्बानी कबूल हो जाएगी। मज़बा, जब उन्होंने मज़बा तैयार किया, कोशिश की, रोते रहे, चिल्लाते रहे, अपने देवताओं से प्रार्थना करते रहे, पर उनकी दुआ सुनी नहीं गई। क्यों? क्योंकि वो 2 दिल थे। खुदा को 2 दिल लोग नहीं पसंद। एलिया नबी ने उसे कहा कि तुम दोनों 2 दिल नहीं हो सकते, 2 तरफी बात नहीं कर सकते, कि तुम बाल के भी हो और तुम मीन्स यहोवा परमेश्वर के भी हो, ऐसा नहीं हो सकता। तो वो कहते हैं कि मैं सादा लफ्जों में आपसे बयान कर रही हूँ बिकॉज टाइम की थोड़ी शॉर्टेज है। तो वो कहता है कि मीन्स तुम फिर वो जब मज़बा तैयार करते हैं, उनके मज़बा पे वो अब खुद को लहू लुहान कर लेते हैं, मारते हैं, जो भी करते हैं, प्रार्थना करते हैं अपने देवताओं से, पर उस पर आग नहीं नाजिल होती। पर जब एलिया नबी की बारी आती है तो एलिया नबी क्या करते हैं कि वो 12 स्टोन्स लेते हैं, वो 12 पत्थर को लेते हैं और उन्हें तरतीब से चुनते हैं और तरतीब से रखते हैं। आवर गॉड इज द गॉड ऑफ ऑर्डर। खुदा को तरतीब पसंद है। सो जब हम अपनी मिन्नतें, अपनी दुआएं जब खुदा के सामने रखते हैं तो हम अपने दिलों के मज़बा को, हमारे हार्ट का जो ऑल्टर है, हमें उसे दुरुस्त रखना, अपने मज़बे दुरुस्त रखने। अगर हमारा मज़बा जो है वो टेढ़ा होगा, अगर हमारा दिल साफ नहीं होगा, हमारा दिल राइट नहीं होगा, और हम खुदा के आगे अपनी मिन्नतें, अपनी इल्तिजाएं रखेंगे, तो फिर वो कैसे सुनेगा? फिर वो नहीं सुनेगा। इसलिए अपने दिलों के मज़बों को पहले राइट करें। आप जानें, आप देखें कि क्या जो आप दुआ कर रहे हैं, क्या जो आप खुदा से मांग रहे हैं, क्या जो आप कह रहे हैं खुदा से, क्या आप उस काबिल हैं? क्या आपने खुदावंद को उस तौर से कबूल किया है? क्या ऐसा तो नहीं है कि आप यहोवा का भी नाम लेते हैं, आप जीसस का भी नाम लेते हैं और आप गैर मजहबों की तरफ भी जाते हैं, आप कुर्बानियां भी करते हैं, आपको बलि भी चढ़ाते हैं, आप कभी संडे को चर्च चले जाते हैं, उसके बाद आप गुरुद्वारे भी चले जाते हैं, आप मंदिर का भी चक्कर लगा लेते हैं, जब लंगर बांटा जाता है तो आप वो भी खा लेते हैं। आजकल गर्मियां है, छपीला लगियां हुई हैं, जो तुसी आओ होंदा तुसी वो भी कर लेंदे। हमारा खुदावंद ये चीजें पसंद नहीं करता। वो कहता है कि अगर आपने चलना है तो सिर्फ मेरे साथ चलना है, क्योंकि हमारा खुदा गयूर खुदा है। वो पसंद नहीं करता कि शिरकत करें हम उसके बीच में। अगर हम उसके हैं तो हम सिर्फ उसी के हैं, तभी हमारी खुदा, जिंदा खुदा हमारी दुआ को सुनता है। सो व्हाट ही डिड वाज, एलिया नबी ने ऐसा किया कि उन्होंने तरतीब से अपना मज़बा बनाया, और मज़बा बनाकर उन्होंने उस पर पानी डाला। तो वो जो लोग वहां खड़े थे वो देख रहे थे कि ये कैसा आदमी है कि मीन्स इसको इतना नहीं पता कि पानी डालोगे तो आग तो बिल्कुल भी नहीं लगेगी। पर पानी जो है ना, अगर हम पानी के बारे में पढ़ा जाए, इसको हम देखें तो अकॉर्डिंग टू द बाइबल कॉन्टेक्स्ट, पानी जो है वो खुदावंद का कलाम जाहिर करता है। सो हमें, जब हम अपनी मन्नतें, अपनी इल्तिजाएं, अपनी दुआएं जो है हमें खुदा के सामने रखनी होती हैं, तो फिर हमें कलाम के वसीला से भी दुआ करने में, कलाम में मजबूत होना, हमें जानना है कि खुदावंद का कलाम क्या कहता है इस बारे में। तो खुदावंद के कलाम के अकॉर्डिंग हमें चलना है। इवन जीसस भी, जब शैतान ने उसको आजमाया तो वो भी कलाम के अकॉर्डिंग बातें करते थे। जीसस भी कलाम से आंसर करते थे, क्योंकि कलाम से ही हम जो हैं वो शैतान का मुकाबला कर सकते हैं। कलाम को हम जानते हैं तो ही खुदावंद
ہماری دعاؤں کو سنتا ہے. اگر ہم اسے کلام کو یاد دلا دلا کر اس سے اپنی فریادیں کریں گے تو کیونکہ وہ تو اس کا اپنا کلام ہے, وہ تو اس کی اپنے ریٹن بک ہے, اس کے اپنے ریٹن کلام ہے, تو وہ اس کو اس کی باتیں یاد دلا کے جب ہم اس سے کچھ مانگتے ہیں تو وہ ضرور سنتا ہے اور ہماری دعاؤں کو ضرور آنسر کرتا ہے. سو ہمیں کلام کی جانکاری ہونی چاہیے, خداوند کے کلام پر چلنا چاہیے. ہمیں یہ نہیں کہ ہمارے گھروں میں بائبلز پڑھی ہم انہیں کبھی کھول کے ہی نہیں دیکھتے تو پھر ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہماری ضرورتیں بھی پوری ہوں, ہماری دعائیں بھی سنی جائیں, تو پھر ایسا نہیں ہوتا نا. یہ دو مینز آپ کو بھی تو کچھ پانا ہے تو پھر کچھ دینا بھی تو ہے نا جیزس کو. آپ اپنا ٹائم دیجیے, آپ ان سے پرارتھنا کیجیے, آپ ان کی سکھائی راہ پہ چلیے, تبھی آپ کی ضرورتیں, آپ کی منتیں, آپ کی التجائیں, آپ کی فریادیں خداوند سنے گا اور انہیں قبول کرے گا. ہاللویا. پھر جب وہ اس کے اوپر اپنا مذبح چڑھاتا ہے ایلیا نبی, تو پھر ایسا ہوتا ہے کہ وہ خداوند سے دعا کرتا ہے, یہوہ پرمیشور سے, انہیں کہتا ہے کہ یہوہ پرمیشور سے پریئر کرتا ہے, کیونکہ انہوں نے پہلے تو آرڈر سے انہوں نے ترتیب سے پتھر رکھے. گاڈ از دا گاڈ آف آرڈر, انہیں ترتیب پسند ہے, انہوں نے ترتیب سے مذبح تیار کیا, پھر اس پہ ترتیب سے پانی ڈالا, اور پھر پانی جو تھا وہ کلام کو ظاہر کرتا ہے. پھر کلام کے بعد انہوں نے اپنا ذبیحہ رکھا جو کہ ہوتی ہیں ہماری منتیں التجائیں, اگر ہم انہیں میٹافوریکلی دیکھتے ہیں تو وہ رکھا. پھر اس کے بعد خداوند سے پرارتھنا کی دل و جان سے, تو تب خدا نے اپنی آگ نازل کی اور ایلیا کی قربانی کو قبول کیا. آج اگر ہم چاہتے ہیں کہ خدا ہماری دعاؤں کو سنے تو ہم اپنے دل کے مذہبوں کو درست کریں, ہم خدا کی سکھائی راہوں پر چلیں, ہم اس کی باتوں کو مانیں, ہم اس کے کلام کو سمجھیں, اسے سنیں, اس پر دھیان دیں اور اپنی بری راہوں سے پھریں, تو تبھی خداوند ہماری دعاؤں کو سنتا ہے اور انہیں قبول کرتا ہے, اور ہماری عرضیاں, ہماری التجائیں, ہماری منتیں اور فریادیں خداوند تک پہنچتی ہیں اور خداوند انہیں قبول کرتا ہے, اور ہماری دعائیں جو ہیں وہ بخور کی مانند, ہماری عرضیاں جو ہیں وہ خوشبو کی مانند خدا تک پہنچتی ہیں, اور پھر وہ آنسر ہمیں کرتا ہے برکت کے طور پر. ہمیں برکات ملتی ہیں, ہمیں بلیسنگز ملتی ہیں, تو وہ ہمیں آنسر ان بلیسنگز کے طور پہ کرتا ہے. اور یاد رکھیں کہ جب ہمیں بلیسنگز ملتی ہیں تو ہمیں خداوند کا شکر ادا کرنا چاہیے. میں اپنی ہی اگزامپل دیتی ہوں کہ ریسنٹلی میرا گیت ریلیز ہوا, میری عرضی. تو جب بھی میری زندگی میں کوئی خوشی آتی ہے تو میں ہمیشہ اول درجہ خداوند کو دیتی ہوں, بیکاز وہی تو ہے جو ہمارے لیے سب کرتا ہے, وہی تو ہے جو ہمارے لیے سب کرنے کی قدرت رکھتا ہے. سو تھینکس گیونگ از ویری امپورٹنٹ اینڈ وی شوڈ تھینک گاڈ ان ایوری تھنگ. اگر اکثر کسی کو کوئی جاب مل جاتی ہے یا کچھ ملتا ہے تو وہ فار ایگزامپل دیکھیں, اگر کسی کو جاب کی ضرورت ہے اور اس کے پاس جاب نہیں ہے تو وہ اپنے جان پہچان کے لوگوں کو کہے گا کہ بھی میرے لیے جاب ڈھونڈ دو. تو جب اس کو کوئی کسی کے وسیلہ سے جاب مل جائے گی تو وہ کیا کہے گا, سب سے پہلے مٹھائی کا ڈبہ لے کے جائے گا اس ریلیٹیو کے پاس جس نے اس کی جاب کروائی ہے. بٹ وہ یہ بھی تو سوچے نا کہ جس ریلیٹیو کے پاس آپ جا رہے ہیں اس سے پہلے جو ہے شکر گزاری کس سے کرنی چاہیے, خدا سے کرنی چاہیے, خداوند یسوع سے کرنی چاہیے, کیونکہ وہی تو وسیلہ بناتا ہے, وہی تو وسیلہ کرتا ہے. میرے پاپا ہیں, میرے پاپا جو ہیں ان کی گائیڈنس سے میں سنگنگ کرتی ہوں, سب کرتی ہوں, پر میرے پاپا کو بھی آگے جو ہے ان کو بھی گائیڈ کرنے والے اوپر جیزس ہیں. جیزس کو ہمیں زندگی میں پرتھم ستان, اتم ستان, فرسٹ پرائیورٹی اگر ہم گاڈ کو دیں گے تو ہی وہ ہمیں بلیسنگ دے گا اور ہمیں بلیس کرے گا اور اپنے نام کے لیے, اپنے جلال کے لیے ہمیں استعمال کرے گا. ہاللویا, آمین. ہم گیت میری عرضی سے اس سیشن کو فنش کرتے ہیں. تیری بارگاہ وچ اے ہو میری عرضی, تیری بارگاہ وچ اے ہو میری عرضی, دس دے وی ربا مینوں کی تیری مرضی, تیری بارگاہ وچ اے ہو میری عرضی. دن ٹل جان تک غصہ باقی رہے نا, دن ٹل جان تک غصہ باقی رہے نا, عاجزی حلیمی میتھوں دور کدی ہووے نا,
ਚੁੱਕਾਂ, ਛੱਡਾਂ ਖੁਦ ਗਰਜ਼ੀ। ਦੱਸ ਦੇ ਵੀ ਰੱਬਾ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਹੈ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ, ਤੇਰੀ ਬਾਰਗਾਹਾਂ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਮੇਰੀ ਅਰਜ਼ੀ। ਜਾਂਚ ਲਵੀ ਰੱਬਾ ਮੈਨੂੰ ਪਰਖੀ ਖਿਆਲ ਨੂੰ, ਜਾਂਚ ਲਵੀ ਰੱਬਾ ਮੈਨੂੰ ਪਰਖੀ ਖਿਆਲ ਨੂੰ। ਆਪਣੇ ਪਰਾਂ ਦੇ ਹੇਠਾਂ ਰੱਖੀ ਇਕਬਾਲ ਨੂੰ, ਰੱਖੀ ਇਕਬਾਲ ਨੂੰ। ਐਨੀ ਏ ਦੁਆ ਮੇਰੀ ਇਹੋ ਮੇਰੀ ਅਰਜ਼ੀ। ਦੱਸ ਦੇ ਵੀ ਰੱਬਾ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਹੈ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ, ਤੇਰੀ ਬਾਰਗਾਹਾਂ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਮੇਰੀ ਅਰਜ਼ੀ। हालेलुया, आमेन। थैंक्स फॉर वॉचिंग। खुदावंद आप सभी को बड़ी बरकत दे। गॉड ब्लेस यू ऑल। जय मसीह की।